अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी नाज़रीन, आज की हमारी जो गुफ्तगू है वो सोशल मीडिया पे कुछ दिनों से वायरल होने वाली इस औरत के बारे में है जिसका नाम सीमा है और जो अपने आप को पाकिस्तानी कहती है और अब इंडिया में जा कहती है कि मैं पाकिस्तान को छोड़ा ही हूँ और मैं इंडियन हूँ और मैंने मुसलमानों का जो दीन है, मज़हब है, वो भी छोड़ दिया और अब मैं हिंदू मज़हब इख्तियार मैंने कर लिया है। शरई नुक्ता नज़र से तो इसके जो मामलात हैं वो अपनी जगह, लेकिन जो इसमें गौर तलब बात है, जो इसमें हमें ज़्यादा जिसके ऊपर नज़र रखने की ज़रूरत है, वो ये है कि ये औरत, इसके सारे मामलात अगर देखे जाएं, इसकी सारी गुफ्तगू सुनी जाए और इसके अम्बैसडर देखे जाएं, इसके सारे मामलात देखे जाएं और इसकी गुफ्तगू के अंदर जो ये बातें कर रही है वो सुनी जाएं, तो पता चलता है कि ये औरत सिर्फ़ एक प्रेम कहानी का मामला नहीं है और ना ये औरत किसी के सिर्फ इश्क में यहाँ तक पहुँची है, बल्कि ये एक सोची समझी और ठीक ठाक बनाई गई साजिश है। अब ये साजिश कैसी है, क्यों बनाई गई, इसकी तफ्तीश करना और इसकी तहकीकात करना ये तो हमारे अदारों का काम है। बाकी उसकी गुफ्तगू सुनकर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कोई भी औरत जो है वो अगर, और फिर वो खुद को ये भी ज़ाहिर करती है कि मैं कोई पढ़ी लिखी नहीं हूँ, लेकिन अगर आप उसकी गुफ्तगू सुने तो गुफ्तगू के अंदर वो जो अंग्रेज़ी के वर्ड इस्तेमाल करती है तो इतनी रवानी से अंग्रेज़ी बोलती है, इतनी साफ़ अंग्रेज़ी के वर्ड इस्तेमाल करती है कि दरमियाना पढ़ा लिखा बंदा भी इतना नहीं बोल सकता। और फिर हिंदी के जो लफ्ज़ इस्तेमाल करती है, जो हिंदी गुफ्तगू करती है, वो गुफ्तगू आप और मैं महीनों भी प्रैक्टिस करें तो शायद इस तरह ना बोल सकें। और फिर सबसे बड़ी बात, जो औरत इतना बड़ा मामला करके जाती है कि यकदम मीडिया के सामने आती है, तो मीडिया के सामने तो हम जैसे लोग बड़े बड़े जो बोलते हैं, बैठते हैं, जो इनकी रोज़ वीडियो हम बनाते हैं, हम जैसे बंदे भी कभी कभी इस तरह नहीं बोल सकते जिस रवानी के साथ और जिस बेबाकी के साथ वो गुफ्तगू कर रही है। तो ये सारी बातें हमें बताती हैं कि ये औरत इतनी अनपढ़ भी नहीं है जितनी अपने आप को ज़ाहिर कर रही है, और ये सिर्फ प्रेम कहानी नहीं है बल्कि इसके पीछे कोई बहुत बड़ा मिशन है। अब पता नहीं वो मिशन उसने मुकम्मल कर लिया है या दरमियान में छोड़ के चली गई है। ये सारी तहकीकात और ये सारे मामलात हमारे अदारों के सुपुर्द हैं, वो देखेंगे भी, और जहाँ जहाँ हमसे ये मामलात हुए हमारे अदारे उस पर इंशाअल्लाह अब काबू भी पाएंगे। आप देख सकते हैं कि दूसरी तरफ हमारा पाकिस्तान के अंदर जो जहाँ उसकी शादी हुई है, पहले वो एक किसी जैकबाबाद सिंध के किसी गांव में रहती थी, देहाती इलाके में जो बिल्कुल बैकवर्ड था। फिर उसने अपने खावंद के साथ जब शादी करके उसको लेकर कराची में आ गई, और कराची के अंदर रहते हुए उसने फिर उसका खावंद मेहनत मजदूरी के सिलसिले में वो सऊदीया चला गया और अभी तक वो ताहाल सऊदीया में ही मौजूद है। तो वो उसके खावंद का ये कहना था कि हमारी पहली शादी जो है ये भी एक प्रेम कहानी है, लव स्टोरी है। और तो उसने इसका इनकार किया कि नहीं, मेरी जो उसके साथ पहली शादी है वो तो एक फ़राड है, वो तो एक अपना ज़बरदस्ती की शादी थी। लेकिन उसके खामद ने आगे से वो सर्टिफिकेट अदालत के अंदर, वो निकाहनामा, वो मामलात, वो सारे एग्रीमेंट जो हैं वो पेश किए हैं कि मेरे पास ये सारे सबूत मौजूद हैं और हमारी पहली शादी भी लव स्टोरी है। अब यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पहली शादी के बारे में उसका खामद खुद बताता है कि मुझे एक मिस कॉल आती है 2014 से, जब उसकी शादी 2014 में, ये उससे पहले कहीं, तो उस मिस कॉल पे वापस वो रब्ता करता है। तो इस तरह उसके साथ उसकी जो है वो गुफ्तगू होती है और करते करते फिर ये बात शादी तक पहुंचती है, और शादी के बाद वो 4 बच्चों की मां बनती है। फिर वो इन 4 बच्चों समेत पाकिस्तान से अचानक जो है वो इंडिया में चली जाती है। और वजह क्या बताती है कि मैंने जो है वो पबजी गेम खेलती थी और गेम के ऊपर ही मेरा इस बंदे के साथ, हिंदू लड़के के साथ जो है वो मेरा मामला चला। और इस तरह फिर वो ये भी बताती है कि कुछ अर्सा पहले भी हम मार्च के अंदर तकरीबन नेपाल में इकट्ठे हो चुके हैं, तो वहाँ पर कुछ दिन भी उन्होंने गुजारे और फिर दोबारा वापस पाकिस्तान में। और अब उसने जो उसका अपना घर था, जो उसके मियाँ ने खावंद ने उसे लेकर दिया था, उसने वो भी उसको बेचा और सारे पैसे उसके जो घर के जेवरात वगैरह जो चीज़ें थी घर की सारी समेट कर वो अपने बच्चों को लेकर वो इंडिया में चली गई। तो यहाँ पर हमारे लिए बहुत बड़े जो हैं वो सबक भी हैं। एक तो इस औरत के जो इल्ज़ाम हैं आप सुन सकते हैं, ये औरत मीडिया पर आई है तो इसने अपने खावंद और उनके घर वालों को, यहाँ तक कि उसने पाकिस्तान के कानून, पाकिस्तान के मुल्क
پاکستان ملک کا ملک جو ہے اس کے بارے میں، پاکستان کے جو لوگ ہیں اس کے بارے میں، اور ہمارے ملک کے جو رسم و رواج ہیں ان کے بارے میں، اور اسلام یعنی سب کے بارے میں اس نے کھل کر جو ہے وہ زہر اگل رہی ہے۔ بہت زیادہ ہر چیز کے اوپر وہ جو ہے تنقید کر رہی ہے اور ہر چیز کو ہی وہ برا کہہ رہی ہے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس قدر اس کو سارے معاملات جو ہیں وہ اسے سمجھا کر بھیجا گیا اور کس طرح اس کی ٹریننگ کی گئی۔ تو آپ اس کی گفتگو سنیں تو کسی جگہ بھی آپ کو نہیں لگے گا کہ یہ عورت کسی دیہات کی رہنے والی ہے، یہ عورت جو ہے بالکل سادی ہے، یہ عورت ان پڑھ ہے۔ اس کی روانگی کے ساتھ گفتگو، اس کا کانفیڈنس اور اس کے جسم کی ایکٹیویٹی جو ہے یہ ساری بتا رہی ہے کہ وہ کسی مشن پر تھی، وہ پاکستان کی نہیں تھی، اور پاکستان کے اندر اسے کوئی کسی مشن کے لیے لانچ کیا گیا اور اس نے بڑی صفائی کے ساتھ وہ کام کیا، اور کرنے کے بعد بڑی صفائی کے ساتھ وہ یہاں سے نکل گئی۔ بہت ساری باتیں جو ہیں اس میں غور طلب بھی ہیں، اور بہت ساری باتیں جو ان کا جواب ہمارے اداروں کے پاس شاید ان کے پاس بھی نہیں ہے کہ ایک عورت اتنا عرصہ پاکستان میں رہ کر اتنے معاملات کر کے چپکے سے پھر وہ چلے جائے اور جا کر اس وقت پاکستان کے لیے اور اسلام کے لیے بہت بڑی بدنامی کا باعث بنے۔ تو اس کے اوپر ہمارے اداروں کو بالکل کھل کر معاملات کرنے چاہیے، پاکستانی حکومت کو، اداروں کو، فوج کو، اس کو پورے طریقے سے، جس طرح وہ کہتی کہ میں پاکستانی ہوں تو پورے جو قانون ہیں پاکستان کے کسی فرد کے جو اس طرح پاکستان سے فرار ہوتا ہے اسے واپس لانے کے اور سارے معاملات کرنے کے اس کو پورا زور دے۔ اسے صرف ایک عشق کی کہانی سمجھ کر یا دو مرد اور عورت کی عشق بازی پریم کہانی سمجھ کر چھوڑ نہ دیا جائے، بلکہ اس کے اندر بہت سارے راز چھپے ہوئے ہیں اور بہت ساری باتیں جو ہیں وہ جواب طلب ہیں۔ تو اداروں کے ساتھ آگے گزارش کی جاتی ہے، حکومت پاکستان کے آگے گزارش ہے کہ اس کو عالمی سطح پر جا کر اس مسئلے کو حل کریں، اس عورت کو واپس منگائیں، اور پھر اس کی پوری تحقیقات ہونی چاہیے کہ وہ عورت کون تھی، کہاں سے آئی اور کیسے گئی، کیونکہ ہمارا اس میں ہر طرح ہی نقصان ہے۔ اگر وہ عورت فرض کریں انڈیا سے بھی آئی ہو تو پھر بھی ہمارے لیے بہت بڑا سیکورٹی رسک ہے کہ ایک عورت یہاں آ کر اتنے سال پاکستان میں رہ کر اور واپس بھی اس طرح چلی جائے اور ساتھ میں 4 بچے بھی یہاں سے جو ہے وہ لے جائیں۔ تو یہ قانونی طور پر بھی اور ہمارے ملک کی سیکورٹی کے طور پر بھی بڑا نقصان دہ ہے کہ اس میں ہماری بدنامی بھی ہے۔ اور اگر فرض کریں وہ پاکستان کی ہی ہے اور مسلمان ہی تھی تو پھر بھی اس لیے ہمارے اوپر، مسلمانوں کے اوپر بہت بڑا اس کے اوپر ایک معاملہ بنتا ہے کہ ایک عورت جو ہے پاکستان میں اتنا عرصہ رہے، اپنے آپ کو مسلمان بھی یہاں پیدا ہوئی ہو، یہاں رہی ہو، یہاں اس نے معاملات سارے کیے، اور اتنی وہ اسلام سے، مسلمانوں سے اور اس ملک سے اتنی بیزار ہو کہ اب وہ جہاں کر وہ اپنے آپ کو بڑا سیف بھی محسوس کر رہی ہے اور بار بار کہہ رہی ہے کہ میں یہاں آ کر بڑی خوش ہوں اور مجھے بالکل اسلام کو چھوڑ کر بڑی خوش ہے، اور ہندو مذہب اختیار کر کے وہ بڑی ہی اس پہ خوشیاں منا رہی ہے۔ تو دونوں طرف سے ہمیں اس کے اوپر پوری جو ہے نظر رکھنے کی ضرورت بھی ہے اور اس مسئلے کو حل کرنے کی ضرورت بھی ہے۔ تو میں تمام سیکورٹی اداروں سے گزارش کروں گا کہ اس کے اوپر پورا زور لگاتے ہوئے اس عورت کو ہر حالت میں واپس لایا جائے، ہر حالت میں سے واپس منگوا کر پوری تحقیقات کی جائے، اور پھر ہمارے اداروں کے سامنے یہ بات جب ساری کھل کر یہاں ہو جائے، سامنے آ جائے کہ یہ معاملہ کیا ہے اور کیا نہیں ہے، تو پھر اس کے اوپر جو ہے وہ گفتگو کی جائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو اور ہمارے ایمانوں کو محفوظ فرمائے، اور اللہ پاک ایسے تمام جو ہے فتنے اور فسادوں سے اس ملک کی بھی اور ہمارے ایمانوں کی حفاظت فرمائے۔